इस दुनिया में सच्चा मालिक बीमारी आज़ारी देता है, दुख तकलीफ़ परेशानी देता है, इंसानों को आज़माता है, छोटे छोटे दुख तकलीफ़ अज़ाब में डालता है। वलनुज़ीक़न्नहुम, हम इन्हें ज़रूर चखाएँगे, मिनल अज़ाबिल अदना, छोटे छोटे दुनिया के अज़ाब में इन्हें तकलीफ़ दुख देंगे, दूनल अज़ाबिल अकबर, एक बड़े अज़ाब क़यामत के दिन से पहले। अवला यरौन, क्या ये देखते नहीं, अन्नहुम युफ्तनून, इन्हें आज़माया जाता है, इन्हें दुख तकलीफ़ इम्तिहान इब्तिला में आज़माइश में डाला जाता है और इनको परखा जाता है कि ज्ञान और ईमान के रास्ते पर आ जाओ, अब तो दुनिया के धोखे की तरफ भागना बंद करो। सुम्मा ला यतूबून, फिर भी लोग तौबा नहीं करते। वला हुम यज़क्करून, फिर भी नसीहत हासिल नहीं करते। फ़ी कुल्ली आमिन मर्रतन, हर साल एक मरतबा, औ मर्रतैन, 2 मरतबा हम इनके साथ करते हैं, बार बार करते हैं। पूरी दुनिया में आज तो न्यूज़ बड़ी आसान हो गई, अपने जेब में रखे हुए एंड्रॉयड को निकालो, टच करो और ख़बरें हासिल कर लो, अभी की, सेकंड की, मिनट की। तो पूरी दुनिया में ये दुख तकलीफ़ आजमाइश पल पल, सेकंड, मिनट हर जगह आती रहती है। पूरी दुनिया के अंदर तुम्हें मालूम भी पड़ती है, फिर भी दुनिया के धोखे की ज़िंदगी को छोड़कर, धोखे के फ़ायदे को जमा करना छोड़कर ज्ञान और ईमान जैसी बड़ी दौलत की तरफ न तुम खुद आते हो, न खुद उस पर अमल करते हो, न दुनिया को लाने की कोशिश करते हो। सुन लो, इन्ना काशिफुल अज़ाब, हम ये दुख तकलीफ़ परेशानी और अज़ाब जो दुनिया में भेजते रहते हैं, किसी किसी छोटे बड़े हिस्से पर साल भर भेजते रहते हैं, इसको वक्ती तौर पर रोक सकते हैं, ख़त्म कर सकते हैं। कलीला इन्नकुम आइदून, लेकिन उसके बाद तुम वही करोगे जो पहले कर रहे थे। ये छोटे अज़ाब तुम्हें नहीं रोक सके, ये छोटे अज़ाब तुम्हें सुधार नहीं सके, ये छोटे अज़ाब तुम्हें ज्ञान और ईमान के रास्ते पर नहीं डाल सके, मुक्ति और सरल मार्ग, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सीधे रास्ते पर तुम्हें नहीं डाल सके। तो फिर तुम कब सुधरोगे, कब आओगे इस ज्ञान और ईमान की तरफ। इन्नकुम आइदून, तुम वही करते हो बार बार जो पहले कर रहे थे, दुनिया की तरफ भागना। यौम नबतुशुल बतशतल कुबरा, एक बड़ी पकड़ का दिन आने वाला है। इन्ना मुंतकिमून, हम पूरा इंतकाम ले लेंगे, बड़ी सज़ा देंगे। वलक़द फतन्ना, हमने आज़माया, क़ब्लहुम, इनसे पहले, कौम फ़िरऔन, फ़िरऔन की कौम को। वजअहुम रसूलुन करीम, बड़े भोले भाले सीधे साधे नबी रसूल, करम के साथ उन्हें समझाने वाले, दिल लगी के साथ उन्हें अपना समझकर ज्ञान और ईमान बताने वाले मूसा और हारून पैगंबर आए। रसूलुन करीम अन अद्दु इलैया इबादल्लाह, और कहा कि जो बंदे जिनकी नज़रों से भरे दरबार में लग रहा है, खामोशी बता रही है कि ये ज्ञान और ईमान को समझ गए हैं, अब नबी और रसूल के पीछे चलना चाहते हैं, लेकिन वक्त का जालिम फ़िरऔन बादशाह की ताकत, क़ुव्वत, उसकी फ़ौज, उसकी आजमाइश, उसका फितना, उसका दुख देना, उसका अजाब देना देखकर वो खामोश हैं कि ये कहे तो ईमान लाएं, इनको कमज़ोर तूने बना लिया है। अन अद्दु इलैया इबादल्लाह, ये जो अपनी नज़रों से ज्ञान को कबूल कर चुके हैं, छोड़ दो इन्हें छोड़ दो और नबी रसूल के साथ इन्हें चले जाने दो और इस दुनिया के अंदर ज्ञान के साथ जीने दो। अन अद्दु इलैया इबादल्लाह, जो अल्लाह के बंदे ज्ञान को समझ के मेरे पीछे आना चाहते, उन्हें मारने की धमकी मत दे, उनके औलाद को कत्ल करने की धमकी मत दे, उनके लड़कों को मारने, लड़कियों को ज़िंदा छोड़ने की धमकी मत दे, जो एक बार पहले भी मेरी पैदाइश के वक्त तू कर चुका है, मूसा पैगंबर ने कहा। तो इन अल्लाह के बंदों को छोड़ दे। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, बड़ी अमानतदार मैं रसूल बनकर आया हूँ, जितनी बातें कह रहा हूँ बड़ी अमानत के साथ मालिक ने मुझे कहने को कहा है तो तुम्हें बता रहा हूँ मैं। व अल्लाह तालू अलैया, और मेरे साथ दगाबाजी मत करो, मेरे ऊपर चढ़कर मुझे मारने और कत्ल करने की कोशिश मत करो, जो मेरे ऊपर ईमान लाए उन्हें मारने की कोशिश मत करो। इन बातों के साथ एक मर्द मोमिन खड़ा हो गया था। सूरह मोमिन में 2-2.5 रुकू, उसकी पूरी तकरीर अल्लाह को इतनी पसंद आई। भरे दरबार जालिम बादशाह के सामने हवारी मवारी वज़ीर, पूरे फ़ौज के, मिलिट्री के लोग खड़े हैं और पूरा दरबार आवाम से भरा हुआ है। उसने बड़ी डेयरिंग की बात की। सूरह मोमिन की वीडियो में हमने पूरा बयान किया है और नबी और रसूल ने ये सारी बातें की, हज़रत मूसा और हारून ने की।
اللہ تعالو علی اللہ، ہم سے آگے بڑھنے کی کوشش مت کرو۔ اے ظالم بادشاہ، اپنے آپ کو خدا کہتا ہے، انی آتیکم بسلطان مبین، گیان اور ایمان کی باتوں کے لیے میں کھلی ہوئی دلیلیں لے کر آیا ہوں۔ وانی عوذت بربی وربکم، اور میں مدد میں آنا چاہتا ہوں۔ اعوذ باللہ جو ہم دعا کرتے ہیں قرآن پڑھنے سے پہلے، اور سچے مالک کی پناہ میں آنے کے لیے، تو حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں نے بھی بھرے دربار میں یہ دعا کی، وَإِنِّي عُذْتُ، میں سچے مالک کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں، بربی، میرے رب، وَرَبِّكُمْ، اے درباریوں، اے بادشاہ، اے وزیروں، تمہارے رب کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں، خالی میرا نہیں بلکہ تمہارا بھی رب ہے۔ انترجمون، مجھے مارنے کی کوشش مت کرو، پتھر سے ہلاک کرنے کی کوشش مت کرو۔ اس گیان کو کنڈیم کرنے کے لیے فالتو کی باتیں، لفظ اپنے زبان سے نکال کے اس کو بیکار اور کنڈیم کرنے کی کوشش مت کرو۔ وَإِن لَّمْ تُؤْمِنُوا لِي، اگر تم میرے گیان اور ایمان کی باتوں پر ایمان نہیں لاؤ گے، فَاعْتَزِلُونِ، تو کم از کم راستہ تو چھوڑ دو، جو لانا چاہتے انہیں تو مجھے لے کر نکل جانے دو، انہیں تو مت آزماؤ، انہیں تو مت مارنے کی دھمکی دو۔ لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ، ایک پیر ایک ہاتھ دونوں الگ الگ بازو سے کاٹوں گا۔ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ، اور سب ایمان لانے والوں کو جو حضرت موسیٰ اور ہارون کے ہاتھ پر ایمان لائیں گے انہیں سولی پر چڑھا دوں گا، کھجوروں کے جھاڑ پر لٹکا دوں گا۔ یہ دھمکی دیا تھا، ایمان لانے والے بھی رک گئے۔ فَمَا آمَنَ لِمُوسَىٰ، تو موسیٰ پیغمبر پر کسی نے ایمان نہیں لایا، إِلَّا ذُرِّيَّةٌ مِّن قَوْمِهِ، ان کے قوم کے کچھ تھوڑی سی اولاد نے ایمان لایا، عَلَىٰ خَوْفٍ مِّن فِرْعَوْنَ، فرعون کی سزا سے ڈر کے، اس کے فتنے سے ڈر کے، وَمَلَئِهِمْ أَن يَفْتِنَهُمْ، کہ انہیں آزمائش میں نہ ڈال دے، انہیں دکھ تکلیف میں قتل کرنے کے لیے نہ آ جائیں، اسی لیے کسی نے ایمان نہیں لایا، بہت کم لوگوں نے ایمان لایا۔ فَدَعَا رَبَّهُ إِنَّ هَٰؤُلَاءِ قَوْمٌ مُجْرِمُونَ، پھر حضرت موسیٰ اور ہارون نے دعا کی اور کہنے لگے یہ سب مجرم قوم ہیں۔ قیامت کے دن دو لائن لگے گی، ایک مجرم کی ہوگی، ایک مومن کی ہوگی۔ مسلمان دنیا میں اور انسان کتنی ہی جماعت گروپ، کتنے ہی دھڑے بنا لے، ذات پات کتنی ہی بنا لے، جنت میں جانے والے ایمان والے گیان والے ہوں گے، جہنم میں جانے والے مجرم جرم کرنے والے ہوں گے، تیسری کوئی لائن نہیں ہوگی۔ مسلمان اپنے اندر کتنے ہی فرقے بنا لے، کتنی ہی جماعت اور گروپ بنا لے، اس میں سے صرف وہ جو ایمان والے ہوں گے، گیان کے کام کرنے والے ہوں گے، وہ جنت میں جائیں گے، اور جرم کرنے والے جہنم میں جائیں گے۔ کل قیامت کے دن یہ دو لائن کے اندر میں کس لائن میں جاؤں گا؟ مجرم کی لائن میں جاؤں گا کہ مومن کی لائن میں جاؤں گا؟ افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا، کیا مومن اور فاسق برابر ہو سکتے؟ فدعا ربہ، موسیٰ پیغمبر نے دعا کی، ہارون پیغمبر نے دعا کی اپنے رب سے، ان ہؤلاء قوم مجرمون، یہ ظالم بادشاہ، اس کی فوج، اس کے وزیر، اس کے حواری مواری، اس کا ساتھ دینے والے، اور یہ درباری جو اس کی سزا سے ڈر کر گیان سمجھ کے بھی نہیں آ رہے، اور اس کے وزیر، اس کے فوج والے، اس کے کھاتے پیتے بڑی بڑی پیمنٹ لینے والے، اس کے محل میں رہنے والے، انہیں بھی گیان سمجھ گیا، خود بادشاہ کو بھی سمجھ گیا۔ جادوگر سجدے میں گر گئے تو ان سے کہنے لگا مجھ سے پوچھنے سے پہلے تم نے ایمان لے آیا، مطلب اسے بھی سمجھ گیا تھا، صرف اسے بڑائی دی جاتی کہ گیان پر آئیں، اس نبی کے پیچھے چلیں، گیان کو قبول کریں، وہ ہاں بولتا تو مانتے لیکن بڑائی اپنے لیے رکھتا۔ تو یہ دنیا میں ہمیشہ ہوا ہے۔ حضرت موسیٰ نے دعا کی، فدعا ربہ ان ہؤلاء قوم مجرمون، یہ سب کے سب مجرم قوم ہے، یعنی اب مجرم کو ہلاک ہونا ہے۔ آگے کی ویڈیو میں دیکھیے، فاسر بعبادی، اے موسیٰ پیغمبر اپنے تھوڑے سے گیانی اور ایمانی مہاتماؤں اور بندوں کو لے لو اور راتوں رات نکل جاؤ۔ کیا ہوا، کیسے ہوا، آگے کی آیتوں میں سنیے۔